अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम मेरी आवाज़ के साथ असमत आशवानी खड़ी शरीफ मीरपुर से हाजिर है। नाजरीन, आज हम आए हैं उस दरबार पे जो अकीदतों का है, जो मोहब्बतों का दरबार है, हज़रत मियाँ मोहम्मद बख्श साहब का, जिनकी कलाम की धूम जो है ना सिर्फ मुल्क के अंदर बल्कि पूरी दुनिया में है। ये वो कलाम है जो दुखी रूहों को ग़िज़ा फराहम करता है, और दुखी रूहों की ग़िज़ा क्या है? खुशी है। जब इस कलाम को आप पढ़ते हैं, आप अकीदतों के साथ साथ आप मोहब्बतों, चाहतों और औलियाए अल्लाह के उस खूबसूरत कलाम को जब आप सुनते हैं तो अल्लाह के करीब आप पहुंचते हैं, अल्लाह के बंदों के करीब आप पहुंचते हैं, और उनकी अकीदतों के लिए, उनकी मोहब्बतों के लिए, उनकी ख्वाहिशात के लिए आप अपने आप को वक्फ करते हैं। यहाँ पे जो अकीदतमंद हैं, जो आते हैं, उनकी बातचीत क्या है? और फिर हज़रत मियाँ मोहम्मद बख्श साहब के कलाम को पेश करने वाले वो जो नात गो शोरा हैं या फिर कलाम को पेश करने वाले लोग हैं, वो क्या कहते हैं? आइए नाजरीन, उन्हीं लोगों के पास चलते हैं और उनकी तमाम बातें आप तक पहुँचाते हैं। नाजरीन, अकीदतों, मोहब्बतों के और रूहानी सफ़र में सब लोग शामिल हैं। आप देखते हैं कि दरबारों पे मेल, फीमेल, बच्चे, बच्चियां सब आते हैं। मोमना बशीर है, ना सिर्फ इस रूहानियत के सफ़र में अपने स्कूल के साथ साथ यहाँ पे दरबार पे भी ये कहते हैं कि अक्सर आते हैं, सलाम करते हैं और नात खानी भी करते हैं। तो मोमना से हम एक नात सुनते हैं। मोमना, आप हमें कुछ नात सुनाएंगे? जी। सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह व सल्लम अलैका या हबीब अल्लाह। सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह व सल्लम अलैका या महबूब अल्लाह। लजपाल नबी मेरे दर दादी दुआ देना। लजपाल नबी मेरे दर दादी दुआ देना। जदों वक्त निज़ावे दामंदी हवा देना। जदों वक्त निज़ावे दामंदी हवा देना। मैं नात तेरी पढ़दी, मैं जिक्र तेरा कर दी। मैं नात तेरी पढ़दी, मैं जिक्र तेरा कर दी। इस जिक्र दी बरकत ना मेरी कब्र विसा देना। इस कब्र, इस जिक्र दी बरकत ना मेरी कब्र विसा देना। लजपाल नबी मेरे दर दादी दुआ देना। लजपाल नबी मेरे दर दादी दुआ देना। सुबहान अल्लाह, सुबहान अल्लाह। नाजरीन, अभी आप मोमना बशीर को उनकी आवाज़ में नात आप सुन रहे थे। मकसद हमारा ये है कि नात के ये कोई प्रोफेशनल नहीं है, नात खां नहीं है, लेकिन ये एक अकीदत है। तो मैं चाह रहा था कि इनकी अपनी आवाज़ में जो लोकलाइज सतह पे हीरा है इनके साथ, हीरा हमें कोई नात सुनाएगी। हीरा, आप नात सुनाएंगे? जी जी। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मदिन। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदिना
سیدنا و مولانا محمدin دیوانے جو بھی منگ دینے شہ ابرار دے دینے دیوانے جو بھی منگ دینے شہ ابرار دے دینے کرم کر دین جس ویلے کرم کر دین جس ویلے او نسلہ تار دے دینے دیوانے جو بھی منگ دینے شہ ابرار دے دینے دیوانے جو بھی منگ دینے شہ ابرار دے دینے جدوں اے بے وفا دنیا مینوں اکھیاں وکھاؤندی سی جدوں اے بے وفا دنیا مینوں اکھیاں وکھاؤندی سی دلاں سے پیار دے مینوں دلاں سے پیار دے مینوں میرے غم ہار دے دینے دیوانے جو بھی منگ دینے شہ ابرار دے دینے دیوانے جو بھی منگ دینے شہ ابرار دے دینے سبحان اللہ۔ ناظرین، بیسیکلی اس پروگرام کا مقصد یہ ہے کہ جب آپ روحانیت کے لیے جب آپ آتے ہیں اپنی عقیدتوں کے ساتھ پھر اپنی دلی خواہشات کے ساتھ، یہ ہے حضرت میاں محمد بخش کا دربار، کھڑی شریف دربار بھی اس کو کہتے ہیں۔ میاں محمد بخش صاحب نے جو کلام جو ہے عوام تک پہنچایا، اس کو جب عقیدت کے ساتھ پیش کیا جاتا ہے تو روحانیت کی وہ منزلیں جو ہیں وہ تیزی سے ہوتی ہیں، طے ہوتی ہیں۔ اسی حوالے سے کچھ لوگوں سے ہم بات چیت بھی کریں گے۔ یہ ایک بچیوں کا گروپ تھا جس کی خواہش تھی، ان کی خواہش بھی ہم نے پوری کی۔ کچھ اور لوگوں سے ملتے ہیں۔ ناظرین، میرے ساتھ ہیں خالدہ پروین۔ خالدہ پروین نے مجھے بتایا کہ میں سوشل ورکر ہوں اور اس علاقے میں جہاں پہ اس طرح کی خواتین سوشل ورکر کا رواج بہت کم ہے، عظیم ہیں وہ لوگ جو اس طرح کا۔ خالدہ پروین، آپ کے خیال میں کس طرح آپ سوشل ورکر بن گئی؟ یہ السلام علیکم ناظرین، میں اس لیے کر رہی ہوں کہ میرے ماشاءاللہ 4 بیٹے ہیں، 2 بیٹیاں، میں نے بہت مشکل سے ان کو پڑھایا لکھایا، انہیں اپنے مقصد میں کامیاب کیا۔ پھر میرے دل میں خیال ہوا کہ کچھ عورتیں ایسی ہوتی ہیں جن کے سود مسائل ہو جاتے ہیں، لیکن بیسیکل میں زیادہ یتیم اور بیوہ عورتوں کے لیے کرتی ہوں۔ ان کے خود ہی میں فارم فل کر کے محکمے تک پہنچاتی ہوں، ان کے وظیفے لگواتی ہوں کہ میرا شوق ہے یہ بچے پڑھ جائیں۔ تو اب میری بیٹی ہے، میرا شوق ہے انشاءاللہ وہ بیٹی میرے ساتھ کام کرے گی۔ میری بہو ہے، میں نے کوئٹہ بلوچستان سے کی ہے، وہ بھی میرے جو نا سوشل ورک وہاں میں جاتی تھی، تو اس کے حوالے سے میری ان سے سلام دعا ہوئی، انہوں نے مجھے اپنی بیٹی کا رشتہ دیا۔ اچھا، یہ تو اچھی بات ہے، انہوں نے رشتہ دیا کوئٹہ سے۔ تو یہاں پہ آپ میاں محمد بخش کے دربار پہ بھی آتے ہیں؟ تو دربار پہ کوئی آپ کو ہر جمعرات کو تو کیا سکون ملتا ہے؟ جی، جب میں یہاں آتی ہوں مجھے سکون ملتا ہے۔ جب میں سوشل کام کرتی ہوں، باہر نکلتی ہوں، تو جب لوگوں کو دیکھتی ہوں تو مجھے سکون ہوتا ہے۔ میں کہتی ہوں کہ خدا کے وسیلے سے، خدا دیتا ہے بندوں کے وسیلوں سے، تو اس لیے میرا شوق ہے، میں ہر جگہ جاتی ہوں، جو بھی بے سہارا عورتیں ہوتی ہیں میں کہتی ہوں ان کا میں وسیلہ بنوں۔ میں اپنے بچوں کو بھی یہی ہدایت کرتی ہوں کہ وہ بھی یہی کریں۔ ماشاءاللہ میرا بیٹا بھی NRSP میں وہ کام کرتا ہے، وہ سپروائزر ہے، تو اسے بھی میں کہتی ہوں کہ عورتوں کے ساتھ زیادتی نہیں کرنا، عورتوں کے ساتھ رحمائی کرنا، اپنے پاس سے آپ قسطیں جمع کروا لیں، جتنی بھی بلائی ہو سکے وہ دعائیں نکلیں۔ تو یہ سب دعائیں میرے ماں باپ کی ہیں اور ان لوگوں کی ہیں، یہ پیر و مرشد کی؟ ہاں، یہ پیر و مرشد کی ہیں۔ کلام سنتی ہیں آپ بھی میاں محمد بخش کا؟ جی، بہت شوق سے سنتی ہوں۔ میسج ہوتا ہے اس میں؟ جی ہاں، بہت میں شوق سے سنتی ہوں۔ میں پنجنی دربار ہے وہاں جہاں بھی میں جاتی ہوں، جس دن مجھے ٹائم لگتا ہے میں ہر دربار پہ چلی جاتی ہوں، تو میں گروپ کے ساتھ جاتی ہوں، عورتوں کو لے کے جاتی ہوں کہ آپ میرے ساتھ چلو، اسی میں بہتری ہے۔ بالکل اسی میں بہتری ہے۔ میرا کیمرہ ناظرین آپ کو دکھائے گا، میرے کیمرے کی وسادت سے آپ دیکھیں گے کہ یہ ہے وہ دربار جہاں پہ دنیاوی تمام رشتے ختم ہو جاتے ہیں، اللہ کے لو لگ جاتی ہے، اور پھر اس کے بعد آپ دیکھتے ہیں کہ یہاں پہ ہر وقت رحمتوں کا، فضیلتوں کا اور
अकीदतों का ये एक दरबार है। लोग यहाँ पे कलाम हज़रत मियाँ मोहम्मद बख्श साहब का पढ़ते हैं और उसी के साथ साथ अपनी दिली मुरादें यहाँ से पाते हैं, दुआएं करते हैं। हर शख्स की अपनी अपनी दुआ है, अपनी अपनी ख्वाहिश है। फिर इन पीरों के दरबार पे, इन नेक लोगों के दरबार पे, इन वलियों के दरबार पे जब वो आते हैं, वो आसूदगी फ़ील करते हैं, वो अपने अंदर जो है एक नई तवानाई फ़ील करते हैं। तब उनको अच्छा लगता है। जुमेरात के दिन आम नॉर्मली हम देखते हैं कि बहुत ज़्यादा लोग इन दरबारों पे आते हैं। मियाँ मोहम्मद बख्श साहब का दरबार जो है वो एक अहम तरीन दरबार, इसको खड़ी शरीफ का दरबार भी कहते हैं। जब अकीदतमंद आते हैं तो कोशिश वो करते हैं कि पूरी फैमिली हो, उनके साथ ख़वातीन हों, छोटे छोटे बच्चे हों, बड़े हों, बुज़ुर्ग हों, वो उनको साथ लेके आते हैं। यहाँ पे वो दिए जलाते हैं जब मुरादें पूरी हो जाती हैं, यहाँ पे वो कुर्बानी देते हैं, यहाँ पे वो अकीदत के तौर पर नजराने देते हैं। और ये सारा दरबार जो है ये महकमा औकाफ के अंडर में काम करता है। आप पूरी फैमिली के साथ हैं, बच्ची है आपके साथ, बाकी फैमिली भी है। ऐसे दरबारों पे जब आते हैं तो खुशी होती है, रूहानी खुशी, कैसा? बिल्कुल ऐसे ही है सर, हर इंसान को खुशी होती है। ये पाक जगह है, हर बंदे को खुशी। तो का जो है नजूल इन पे भी हो। बिल्कुल ऐसा ही है, हम इन्हें सिखाएंगे ना, हम बच्चे हमें देख के सीखेंगे। तो ये जब हज़रत मियाँ मोहम्मद बख्श साहब का कलाम अक्सर आप सुनते भी होंगे और इधर भी आते हैं तो ये कलाम पेश हो, तो ये क्या रूहानी तौर पे सुकून देता है? सर बिल्कुल देता, क्यों नहीं देता। मौला अली की शान है, ये उनके वसाइल हैं, आ रहे हैं, हम मौला अली को मानने वाले हैं। बिल्कुल अल्लाह को मानते हैं, मौला अली को मानने वाले। ये देखें जी, ये खूबसूरत, ये मनमोहने चेहरे, ये बहुत मुकद्दस अजीम चेहरे, ये देखें, ये आपकी ग्रिप करते हैं, ये आपकी मोहब्बत को समझते हैं। और सूफिया का यही काम है कि दिलों में मोहब्बत भर दो, अकीदत भर दो, ताकि इंसान इंसान से प्यार करे। और ये है छोटी सी, क्या नाम है इसका? आमना। आमना, आमना, थैंक यू वेरी मच आमना। ये देखें, आमना के साथ हमारा मोहब्बत का रिश्ता जुड़ गया। और ये जो पीर हैं, ये जो मोहब्बत करने वाले वली हैं, ये जो इस तरह के दरबार हैं, यही मोहब्बत आपके अंदर पैदा करते हैं। और इसी तरह ये मोहब्बत अनमिट, आप देखें ना, इसमें एक छोटी सी बच्ची कितनी मजबूती से इस उंगली को पकड़ा। इसी तरह ये दिलों को जोड़ते हैं, ये औलिया अल्लाह, ये नेक लोग, इसीलिए लोग इन्हीं दरबारों पे आते हैं। एक छोटी सी बच्ची आमना मेरे साथ है। आमना हमें जो है नात सुनाएगी। जी आमना। हस्बी रब्बी जल्लल्लाह अल्लाहु अल्लाह माफी कल्बी गैरुल्लाह अल्लाहु अल्लाह नूर मोहम्मद सल्लल्लाहु अल्लाहु अल्लाह। ये बादशाह कौन है अल्लाहु अल्लाह, ये तन्हा कौन है अल्लाहु अल्लाह, ये बादशाह कौन है अल्लाहु अल्लाह। नाज़रीन, जब आप अपने बच्चों को भी लाते हैं, इन दरबारों पे लाते हैं और साथ साथ अकीदत का रास्ता उन्हें दिखाते हैं, तो उनको भी इल्म होता है इस बच्ची ने कितनी खूबसूरत नात पढ़ी। आपसे अगर हम पूछें और बात करें कि ये जो हज़रत मियाँ मोहम्मद बख्श साहब की शख्सियत है, हज़रत मियाँ मोहम्मद बख्श जो हैं एक बड़ा वली कामल और बड़े एक बुज़ुर्ग और दीन के हवाले से एक बड़ा नाम, तो इनके हवाले से कुछ बताएं हमें। ये जो सामने मज़ार आपको नज़र आ रहा है, ये हज़रत मियाँ मोहम्मद बख्श साहब रहमतुल्लाह अलैह का। आप हज़रत मियाँ मोहम्मद बख्श रहमतुल्लाह अलैह की जो इब्तिदाई तालीम है वो समाल शरीफ से है। तो आपने इब्तिदाई तालीम जो हासिल की है वो समाल शरीफ से है। हाफ़िज़ ग़ुलाम हुसैन साहब रहमतुल्लाह अलैह से आपके वो उस्ताद मोहतरम हैं। तो मियाँ साहब रहमतुल्लाह अलैह का हज़रत बाबा जी पीरा शाह गाजी कलंदर पाक से रूहानी निस्बत थी। तो आपके जो मुर्शिद पाक हैं हज़रत साईं ग़ुलाम मोहम्मद साहब हैं, हज़रत साईं ग़ुलाम मोहम्मद साहब के मुर्शिद हैं हज़रत बाबा जी बुद्धो साहब सरकार। बाबा जी बुद्धो साहब सरकार के मुर्शिद हैं बाबा जी आजी बगा शेर रहमतुल्लाह अलैह। आजी बगा शेर रहमतुल्लाह अलैह के मुर्शिद हैं हज़रत बाबा जी पीरा शाह गाजी कलंदर पाक दमड़ी वाली सरकार। और मियाँ साहब का सरकार दमड़ी वाली सरकार से चौथी जगह पर निस्बत है आपकी। अच्छा, तो यहाँ पे
कोई मेला भी लगता है या फिर थोड़ा सा माइक को आप जी, जी, ऊंचा करेंगे, हजूर। ये मेला कोई लगता है या फिर ज़्यादातर लोग किस दिन आते हैं? जी, वैसे तो आमा रोज़ ही तकरीबन हज़ारों लाखों लोग आते हैं। जुमरात वाले दिन, जुमा और एतवार, ये बहुत ज़्यादा लोग आते हैं, इधर पूरा पाकिस्तान इधर आता है। और जो सालाना उर्स है हज़रत पीरा शाह गाजी कलंदर पाक का दमड़ी वाली सरकार का, वो 14 शाबान को लगता है। 3 दिन का वो उर्स होता है। 14 शाबान को दवा होती है इधर, वो बहुत बड़ा उर्स लगता है इधर, बहुत बड़ा। अच्छा, हमने देखा कि मीरपुर में हज़रत मियाँ मोहम्मद बख्श साहब के नाम की निस्बत से एक लाइब्रेरी भी है। वो मियाँ साहब के नाम से जो लाइब्रेरी बनी है ना, वहाँ इनका कलाम भी मौजूद है और बाकी भी इस्लामी कुतुब जो भी हैं वो उधर से मिल जाती हैं उधर। अच्छा, आपसे थोड़ी सी बात हम और भी करेंगे। मैं चाहूँगा कि थोड़ा सा आप हमें कलाम सुनाएं। हज़रत मियाँ मोहम्मद बख्श साहब का खूबसूरत कलाम है, उसमें मैसेजेस हैं, हर किस्म के मैसेज हैं, पैगामात हैं, लोग उनको बड़ी अकीदत से पढ़ते हैं। तो वो थोड़ा सा कलाम आप हम अगर आप हमें जी सुनाएं। इंशाल्लाह मैं पेश करता हूँ जी। दमड़ी ला करोड़ा बख्शे दमड़ी ला दमड़ी ला करोड़ों बख्शे काफर मुसलमाना नाम निशान तो साडा वधदा ज्यों ज्यों कटे ज़माना। बहुत खूबसूरत कलाम है मियाँ मोहम्मद बख्श का। वो कहते हैं कि मान न करो, ये सांस जो है ये उधारी सांस है, किसी वक्त भी वापस हो सकती है। आप कुछ हमें हज़रत मियाँ मोहम्मद बख्श के कलाम के हवाले से सुनाएं। अव्वल हम्द सना इलाही जो मालिक हर हर दा उस दा नाम चितारन वाला हर मैदान न हर दा उस दा नाम चितारन वाला हर मैदान न हर दा। सुबहान अल्लाह। खतीब साहब, आपकी तरफ अगर हम आएँ, आपसे बात करें, हम आज ये महफ़िल हमने इधर खड़ी शरीफ में लगाई है पाकिस्तान टेलीविज़न ने, तो हम चाहते हैं कि जिस तरह मैसेजेस होते हैं, पैगामात होते हैं, वलीउल्लाह लोगों के होते हैं, हज़रत मियाँ मोहम्मद बख्श साहब एक बहुत बड़ी शख्सियत जिनका पैगाम जो है रहती दुनिया तक रहेगा। कुछ उनके बारे में आप बताएं हमें। दुनिया के स्टेज पर हमेशा दो ही तरह के लोग आए हैं, या नामवर या दीदावर। दोनों में बुनियादी फ़र्क ये है कि नामवर मरकर खाक की नज़र हो जाते हैं और दीदावर मरकर अमर हो जाते हैं। दुनिया ने कभी कभी जिनके सरों पर ताज शाही को देखा था, आज उनकी कब्रों पर कोई फातिहा पढ़ने वाला नहीं नज़र आता, लेकिन जिनकी पेशानी अल्लाह के हुजूर झुकी रही, आज हज़ार लोग उनके आस्ताना हाय करम पर आकर अपनी मुरादें बराबर करते हैं। उन्हीं दीदावर हस्तियों में दो नुमायाँ शख्सियात, एक हज़रत पीरा शाह गाजी अलमारूफ दमड़ी वाली सरकार क़द्दसल्लाहु सिर्रहुल अज़ीज़, और दूसरी आफाकी शख्सियत हज़रत आरिफ बिल्ला मियाँ मोहम्मद बख्श क़द्दसल्लाहु सिर्रहुल अज़ीज़ हैं। मैं आपके टेलीविज़न की वसातत से और आपके जो यहाँ प्रोग्राम हो रहा है इसकी वसातत से इन हर दो शख्सियात के हवाला से मुख्तसरन अर्ज़ करूँगा।
حضرت دمڑی والی سرکار حضور میاں صاحب علیہ رحمہ کے مرشد گرامی ہیں، اور آپ نے 1665 میں آپ اس کائنات گیتی میں تشریف لائے، اور حضور میاں صاحب علیہ رحمہ آپ جو ہے 1830 میں پیدا ہوئے اور 1907 میں آپ کا وصال ہوا۔ حضرت میاں محمد بخش علیہ رحمہ نے اپنے مرشد گرامی کا تعارف کروایا اور روحانی طور پر ان سے فیض کشید کیا۔ حضور میاں محمد بخش علیہ رحمہ کا حضرت پیرا شاہ غازی علیہ رحمہ سے تعلق اور ان کی جو کنیکٹیویٹی ہے اور ان کی ذات کے ساتھ جو ربط ہے وہ ایسے ہی ہے جیسے حضرت امیر خسرو کا حضرت خواجہ نظام الدین اولیاء کے ساتھ، جس طرح حضرت خواجہ معین الدین چشتی کا حضور داتا صاحب علیہ رحمہ کے ساتھ، جس طرح علامہ اقبال علیہ رحمہ کا مولانا روم کے ساتھ، علی ھذا القیاس حضرت میاں محمد بخش علیہ رحمہ کا تعلق بھی حضرت پیرا شاہ غازی علیہ رحمہ سے اسی نہج پر تھا۔ آپ تقریباً 280 یا 85 سال آپ کو اس دنیا کو چھوڑے ہوئے ہو چکے ہیں، اور حضرت میاں صاحب علیہ رحمہ کو وصال کیے ہوئے 113 برس ہو چکے ہیں۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ علامہ صاحب میں آپ سے دوبارہ بھی بات کروں گا، ایک سماج کی جو تنظیمیں ہوتی ہیں، سماج کی تنظیموں کا یہ کام ہے کہ سماج کے لیے بہتری کا کام کریں۔ ایک حضرت میاں محمد بخش صاحب کا جو کلام ہے اس میں درس ہے محبت کا، کمزور کے ساتھ مدد کرنے کا درس ہے، غریب کے ساتھ محبت کا، خلوص کا درس ہے۔ آپ ایک سماجی تنظیم کو دیکھتے ہیں تو آپ اس کے لیے کس طرح کام کرتے ہیں اس خطے میں، جس میں علامہ صاحب جس طرح بتا رہے تھے کہ میاں محمد بخش صاحب کے کلام کی روشنی میں آپ کس طرح خدمت خلق کرتے ہیں؟ بالکل آپ نے ایسے کہا کہ لاسٹ ایئر زلزلہ آیا ہے تو اس میں بھی ہم نے 24 خاندان ایسے تھے جن کو ہم نے گھر بنا کے دیے، اور اس کے علاوہ ہم نے 1.5 ماہ یہاں پہ اوپن کچن بنا کے رکھے، یعنی کہ ہم وہاں پہ صبح کا، دوپہر کا اور رات کا کھانا جو سا ہے وہ ہم 2 سے 3 ماہ۔ بالکل ٹھیک ہے، میں آپ کو ان کو مائک دیں جی، میں یہی بات ان تک پہنچانا چاہتا ہوں۔ ناظرین بیسیکلی اس کا مقصد پروگرام کا کیا ہے کہ درد دل کے واسطے پیدا کیا انسان کو، ورنہ عبادت کے لیے کچھ کم نہ تھے کروبیاں۔ مقصد یہ ہے کہ کس طرح یہ میسج صوفیاء کرام کا، اگر ہم برصغیر پاک و ہند میں دیکھیں، انہی کے تو پھیل جو ہے نا اسلام پھیلا۔ آپ کو یہاں پہ جب دربار پہ آتے ہیں میاں محمد بخش صاحب کے دربار پہ، آپ کو کیسا لگتا ہے یہ عقیدت کا سفر؟ میاں محمد بخش صاحب رحمۃ اللہ علیہ کا کلام جو ہے وہ کلام ہم بچپن میں کتابوں میں بھی طالب علمی کے زمانے میں پڑھتے رہے ہیں، اور مزید بھی مثلاً اپنے گھروں میں یہ کلام ہم اس کو پڑھتے ہیں۔ تو میاں صاحب نے بہت خدمت کی ہے عالم اسلام کی، بہت خدمت کی ہے۔ ان کا جو کلام ہے ہمیں توحید کا، رسالت کا، ولایت کا درس دیتا ہے۔ ناظرین میرے یہاں پہ آنے کا مقصد، یہاں پہ اس پروگرام کا مقصد یہی تھا کہ آپ میسج کنوے کریں۔ ان اللہ علی کل شیء قدیر، اللہ ہی ہر ایک چیز پہ قدرت رکھتا ہے، لیکن اس کے نبی 1,24,000 پیغمبر دنیا میں آئے۔ پھر آپ نے دیکھا اولیاء کرام کو دیکھا، آپ نے صوفیاء کو دیکھا، آپ نے اللہ کے نیک بندوں کو دیکھا، آپ نے حضرت میاں محمد بخش جیسی شخصیات کو دیکھا، ان کے کلام کو سنا۔ ہر جگہ پہ محبت کا پیغام ہے، کمزور کے ساتھ محبت کا پیغام ہے، اور اسی کے ساتھ ساتھ ماں باپ کی خدمت کرنے کے ساتھ ساتھ یہی بات کہی گئی جو حضور نے اپنے آخری خطبے میں کہی تھی کہ کسی گورے کو کالے پر، کسی طاقتور کو کسی کمزور پر، اور کسی عربی کو کسی اجمی پر کوئی فوقیت نہیں ہے، سب انسانیت برابر ہے۔ انہی صوفیاء کرام نے ہمیشہ محبت کا درس دیا ہے۔ آئیے ناظرین، اپنے پروگرام کو ختم کرنے سے پہلے آپ کو میں میاں محمد بخش کا خوبصورت کلام، خوبصورت ہنا نصر اللہ کی آواز میں آشوانی کو اس پروگرام کے لیے کھڑی شریف میرپور سے دیجیے اجازت۔ بہت جلد آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی۔ اللہ نے کے بان۔